आंधियों से पहले खामोशी होती है और जुल्म से पहले पैगंबर भेजे जाते हैं। ये कहानी है उन लोगों की जिन्होंने अल्लाह के भेजे हुए पैगंबरों को अपनी आँखों से देखा, उनके मौजज़ात को छू कर महसूस किया, लेकिन फिर भी सच्चाई से मुंह मोड़ लिया। ये उनकी दास्तान है जो अल्लाह के सबसे बढ़कर मौजज़ात देख कर भी हक से भाग गए। ये कहानी है बनी इसराइल की, जो एक नबी की दुआ से पैदा हुए और दूसरे नबी के हाथों आज़ाद किए गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ से इसहाक आए, इसहाक से याकूब, याकूब से 12 बेटे और उन बेटों की नस्लों से बनी एक कौम, जिस पर उतारे सबसे ज़्यादा पैगंबर, लेकिन इन्होंने सबसे ज़्यादा इनकार किया। ये उन लम्हों का तस्करा है जहाँ यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाला गया, जहाँ मूसा अलैहिस्सलाम ने दरिया को चीरा, जहाँ फ़िरौन का जिस्म डुबा दिया गया, लेकिन खुदा की कुदरत हमेशा ज़िंदा रही। आज हम बात करने वाले हैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे, इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम यानी हज़रत इसराइल अलैहिस्सलाम की औलाद बनी इसराइल की। दोस्तों, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ मांगी जो कुरान में सूरह अस-सफ़ात में आती है, रब हबली मिनस स्वालिहीन, ए मेरे रब मुझे स्वालिह औलाद अता फरमा। उस दुआ के जवाब में पैदा हुए इसहाक अलैहिस्सलाम, और इसहाक अलैहिस्सलाम के बाद पैदा हुए याकूब अलैहिस्सलाम, जिन्हें कुरान ने इसराइल कहा। इसराइल यानी अल्लाह का बंदा। यही याकूब अलैहिस्सलाम थे जिनसे बनी इसराइल का आगाज़ हुआ। उनकी 2 बीवियाँ थीं, राचल और ली। अल्लाह ने उन्हें 12 बेटे अता फरमाए। ये 12 बेटे 12 कबीले बन गए। इन्हीं में से यूसुफ अलैहिस्सलाम पैदा हुए। उन्हीं यूसुफ अलैहिस्सलाम को याकूब अलैहिस्सलाम सबसे ज़्यादा चाहते थे, लेकिन भाइयों के दिल में हसद ने आग लगा दी। फजमाऊ अन यजअलूहु फी गयाबतिल जुब, तो सब ने मिलकर फैसला किया कि उसे अंधेरे कुएं में डाल दिया जाए। यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र ले जाया गया। मिस्र के वज़ीर आज़म ने उन्हें ख़रीद लिया और उसी वज़ीर आज़म की बीवी सुलेखा ने बेगाने की कोशिश की, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पाक दामनी के रास्ते चुने। रब सजनु अहब्बु इलै मिम्मा यदऊननी इलै, ए मेरे रब जेल मुझे ज़्यादा पसंद है उन चीज़ों से जो ये मुझे बुला रही हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल में तकरीबन 7 से 9 साल गुजारने पड़े। तो उस दौर के बादशाह ने ये ख्वाब देखा कि 7 मोटी ताज़ा गायें नील से नमूदार होती हैं और उसके बाद 7 लागर गायें नमूदार होती हैं, और जो 7 लागर गायें होती हैं वो मोटी ताज़ा गायें को खा जाती हैं। ये ख्वाब देखने के बाद बादशाह बहुत बेचैन हो गया और उस वक्त के मुआव्विरों को बुलाया गया, लेकिन मिस्र के माहिरीन मुआव्विर उस वक्त एकदम नाकाम हो गए। उस बादशाह के एक गुलाम ने उनसे अर्ज़ करा कि बादशाह सलामत, मैं एक ऐसे शख्स को जानता हूँ जो ताबीर बताने में बहुत सलाहियत रखता है, लेकिन वो इस वक्त ज़ंदान ज़ाविरा यानी जेल में है। उस बादशाह ने हुक्म दिया कि उस शख्स को बुलाया जाए, और जब यूसुफ अलैहिस्सलाम तक ये बादशाह का पैगाम पहुँचाया गया तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 7 साल खुशहाली के होंगे, फिर 7 साल कहत के। बादशाह उनकी इस ताबीर से इतना मुतासिर हुआ कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपना वज़ीर ख़जाना बना लिया। वक्त बदला और 7 साल खुशहाली के रहे, यानी बारिशें होती रहीं, और फिर 7 साल बाद कहत आ गया। और जब यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई अनाज की तलाश में मिस्र पहुँचे तो उन्होंने अपने भाइयों को पहचान लिया और फिर अपने वालिद याकूब अलैहिस्सलाम को मिस्र बुलाया। वरफ़ा अबवैहि अलल अर्श, उन्होंने अपने वालिदैन को तख्त पर बिठाया। और यूसुफ अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद बनी इसराइल मिस्र में बढ़ गए। 400 साल गुजरे, इनके कबीले मिस्र की सरजमीन में फैल गए। ये 1300 कबले मसीह से 1700 कबले मसीह का दौर था, और फिर वक्त आया ताकतवर हुक्मरान का। फ़िरौन यानी रामसीस II ताज पोशी करता है। उसने देखा कि बनी इसराइल के लोग बढ़ते जा रहे हैं, उनका कल्चर, उनका रिलीजन, उनकी सोच। उसने एक हुक्म दिया, युज़ब्बहूना अब्नाअकुम व यस्तहयूना निसाअकुम, वो तुम्हारे लड़कों को कत्ल करते और औरतों को जिंदा छोड़ते। इसी वक्त
ایک ماں دعا کرتی ہے، اس کا لڑکا پیدا ہوتا ہے، وہ اسے ایک صندوق میں ڈال کر دریائے نیل میں چھوڑ دیتی ہے۔ وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ، ہم نے موسیٰ کی ماں کو الہام دیا۔ صندوق دریا کی لہروں پہ تیرتا ہوا فرعون کے محل تک جاتا ہے اور اس صندوق میں سے ایک نورانی بچہ نکلتا ہے اور فرعون کی بیوی یعنی بی بی آسیہ کے دل کو وہ بچہ چھو جاتا ہے۔ وہ کہتی ہیں قُرَّۃُ عَیْنٍ لِی وَلَکَ، یہ میری اور تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ موسیٰ علیہ السلام وہیں پر پلتے ہیں، جوان ہوتے ہیں۔ ایک دن موسیٰ علیہ السلام فرعون کے محل سے ہجرت کر کے ایک دوسرے قبیلے میں جاتے ہیں۔ وہاں ان کا نکاح ہوتا ہے حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹی سے، اور وہ 10 سال اس قبیلے میں گزارنے کے بعد اور پھر واپسی میں طور کے پہاڑ پر ایک آگ دکھتی ہے۔ وہاں سے ایک ندا آتی ہے، انی انا ربک فاخلع نعلیک، میں تیرا رب ہوں، اپنی نعلین اتار دے۔ موسیٰ علیہ السلام کو نبوت ملتی ہے، ہارون علیہ السلام ان کے مددگار بنائے جاتے ہیں۔ موسیٰ فرعون کے سامنے جاتے ہیں، اسے کہتے ہیں بنی اسرائیل کو آزاد کر دو، لیکن فرعون کہتا ہے انا ربکم الاعلی، میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں۔ اللہ اپنا قدرتی نظام بھیجتا ہے اور پھر 10 عذاب مصر پر اترتے ہیں، خون، مینڈک، جوئیں، ٹڈی، سانپوں کا طوفان، اندھیرے، اولے، قحط، جانوروں کا مرض، اچانک موت۔ ہر عذاب کے بعد فرعون وعدہ کرتا ہے، پھر توڑ دیتا ہے۔ آخر موسیٰ علیہ السلام کو حکم ملتا ہے رات کے اندھیرے میں قوم کو نکال لو۔ فرعون اپنی پوری طاقت سے اپنے لشکر کے ساتھ پیچھا کرتا ہے۔ بنی اسرائیل ایک جگہ آ کر رک جاتے ہیں اور وہ جگہ اور کوئی نہیں، دریائے نیل تھی۔ لیکن موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کَلَّا إِنَّ مَعِیَّ رَبِّی سَیَہْدِینِ، نہیں، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ راستے دکھائے گا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کا حکم ملتا ہے کہ اپنا عصا مارو، اور موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنا عصا مارا، سمندر 2 حصوں میں بٹ جاتا ہے، بنی اسرائیل گزر جاتے ہیں، فرعون پیچھے آتا ہے، مگر سمندر واپس مل جاتا ہے۔ فرعون ڈوبتا ہے اور اس وقت کہتا ہے آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل، میں اب مان گیا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کا اسی وقت جواب آتا ہے الآن وقد عصیت قبل، اب تو ایمان لاتا ہے جبکہ تو پہلے ہی انکار کر چکا ہے۔ اور پھر اللہ فرماتا ہے فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ، آج ہم تیرا جسم بچا لیتے ہیں تاکہ تو ایک زمانے کے لیے عبرت بن جائے۔ اس وقت بنی اسرائیل آزاد ہو چکے ہیں، ایک نبوت پوری ہوئی، ایک ظلم ختم ہوا، لیکن ایک اور آزمائش ابھی تک باقی تھی۔ اس دور کے اندر جن پیغمبروں کا تذکرہ ملتا ہے ان میں شامل ہیں حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام، اور کئی غیر نامی انبیاء جو صرف بنی اسرائیل میں بھیجے گئے۔ 1700 قبل مسیح سے 1300 قبل مسیح تک 400 سال میں ایک قوم بنی، آزمائی گئی اور پھر آزاد کی گئی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے اللہ تو ہمیں ان لوگوں میں نہ بنا جنہوں نے تیری نشانیوں کو دیکھا اور پھر بھی انکار کیا، جنہوں نے نبی کا معجزہ دیکھا لیکن دل میں کفر رکھا۔ ہمیں یوسف علیہ السلام جیسا صبر، موسیٰ علیہ السلام جیسی ہمت اور ہارون علیہ السلام جیسی وفا نصیب فرما۔ ہمیں ظلم کے سامنے خاموش رہنے والوں میں سے نہ بنا، ہمیں صرف سننے والا نہیں عمل کرنے والا بھی بنا، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک ضرور کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔